अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और आज 22 नवंबर थी। यकीनन आपको याद होगा कि ज़ारा केस में जो ज़ारा के कातिल मुल्ज़मान थे जिन्हें पुलिस ने गिरफ़्तार किया था और पिछली तारीख को जब उन्हें अदालत में पेश किया गया तो जो पुलिस की तरफ से जो मुल्ज़मान का जिस्मानी रिमांड लिया गया था तो अदालत ने इन तमाम मुल्ज़मान को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया था। आज 22 नवंबर का दिन था और इन मुल्ज़मान को जिसमें ज़ारा की सास सुगरा, नंद यास्मीन और उसका बेटा अब्दुल्ला और साथ ही साथ वो किराए का कातिल जिसको लाहौर से इन लोगों ने सिर्फ इसलिए बुलाया कि हमने अपनी बहू को कत्ल करना है। अफसोसनाक ये वाक़या था कि जिसकी आज तक कोई मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन, आज इन चारों मुल्ज़मान को जब अदालत में पेश किया गया तो ये मुंह छुपाते फिर रहे थे, ये एक दूसरे से नजरें झुकाए बैठे हुए थे और इन मुल्ज़मान को अदालत में पेश किया तो आज फिर एक बार पुलिस की तरफ से जो अदालत से इस्तदा की गई कि इन मुल्ज़मान का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। आज दोबारा से 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई, लेकिन इन मुल्ज़मान की जो जिस्मानी रिमांड की जो इस्तदा थी वो अदालत ने मुस्तरद करते हुए अब इन चारों मुल्ज़मान को अदालती हुक्म के बाद जुडिशल कर दिया गया है। अब इसके बाद का अगला जो प्रोसेस है वो क्या होता है, उसके लिए मैं आज आपको बताऊंगा तफसील के साथ कि अब जो ये 4 मुल्ज़मान थे जिन्होंने ज़ारा को न सिर्फ कत्ल किया बल्कि उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए और फिर उसके बाद उन टुकड़ों को जो इन लोगों ने किस तरह से यकीनन आप लोगों ने, मैंने बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज़ आपके सामने रखे जिनमें से कुछ वो लोग भी थे जिन्होंने ये बताया कि उसके जिस्म के तकरीबन 20 से 25 टुकड़े किए गए थे। लेकिन लास्ट टाइम जब मैं कोटली मरला में गया और वहाँ जाकर मैंने पुलिस अफसरान जो वहाँ पर मुझे मिले तो उनसे मैंने ये कंफर्म करने की कोशिश की कि ज़ारा के असल जिस्म में जो टुकड़े आप लोगों ने रिकवर किए मुख्तलिफ जगह से वो कितने हिस्से थे, कितने ज़ारा के जिस्म के टुकड़े किए थे। तो एक पुलिस एहलकार जो सारी रात इन मुल्ज़मान के इस जुर्म के बाद उस बेटी को तलाश करने में वो सारा दिन सारी रात भागता रहा, उसके मुताबिक उसने मुझे बताया कि ज़ारा के जिस्म के सिर्फ 5 हिस्से किए थे। ज़ारा को मुख्तलिफ 5 हिस्सों से इन लोगों ने काटा था। अब क्योंकि इनको सरकारी मेहमानों के तौर पर जेल के अंदर बंद कर दिया गया है जहां इनको 3 वक्त का खाना बाकायदगी से टाइम पर दिया जाएगा और इनके तमाम तर हकूक जो एक इंसान के होते हैं वो जेल में इनको दिए जाएंगे। लेकिन आप तमाम लोगों ने ये मुतालबा किया था कि जो जुल्म इन लोगों ने किया है इन जालिमों को एक लम्हा भी ज़ाया किए बिना इन्हें इबरत का निशान बनाना चाहिए। मैंने उस गांव के बहुत सारे लोगों से आपकी मुलाकात करवाई, आपने वो तमाम इंटरव्यू सुने, मैंने वो मुकाम आपको दिखाया, वो जगह आपको दिखाई जहां ज़ारा के चेहरे को उसके तन से अलग करने के बाद जब उसकी जालिम सास ने और उसके साथ उसकी सगी बेटी और वो एक शख्स जो एक इंसान नहीं बल्कि एक दरिंदा था, इन तीनों ने मिलकर उस बेटी के चेहरे को आग लगाकर जला दिया। वो अगर तस्वीर में इस वीडियो में मुझे इजाज़त दी जाती या सोशल मीडिया की ये इंस्ट्रक्शन होती कि हम ऐसी चीज़ें भी आपको दिखाते तो यकीन करें जो लाखों करोड़ों लोग इस वक्त इस केस को देख रहे हैं, इस वाक़े के बाद सर पकड़ कर बैठ गए कि इंसान जब हद से गिरने पर आ जाए तो वो ये नहीं देखता कि मैं क्या करने वाला हूं और इसके बाद मेरा अंजाम क्या होगा। तो सोचें वो तस्वीरें वो आपका कलेजा चीर कर रख देंगी जिस तरह से उस लड़की को बेदर्दी से कत्ल किया, कत्ल के बाद उसके जिस्म के कई हिस्से किए और फिर बोरियों में डालकर नाज़रीन उस बेटी के जब जिस्म के टोटे करने के बाद उन बोरियों में 5 बोरियों में डाला गया और फिर छत के पिछली साइड पर जहां मैंने आपको दिखाया था कि वो कातल दरिंदा किस तरह से सुगरा नामी खातून उसको अपने घर में लेकर गई।
اور جس گھر کے اندر سے وہ سیڑھیاں بھی آپ نے دیکھی تھی کہ جس گھر کے اندر سے وہ یہ کہہ کر ان گھر والوں کو یہ بتا کر اس کو لے کر گئی کہ ہماری لائٹ خراب ہوئی ہے اور ہمارا گیٹ دروازہ جو مین دروازہ ہے وہ شارٹ ہو چکا ہے، تو یہ جو ظالم درندہ شخص ہے یہ اس کو ٹھیک کرے گا۔ وہ آپ نے سارا واقعہ دیکھا، وہ جگہ آپ کو میں نے دکھائی، اور تقریباً 30-35 فٹ کی بلندی سے ان بوریوں کو پیچھے کھیتوں میں پھینکا گیا۔ پھر اس کے بعد جو یاسمین بدبخت عورت ہے، اس کا اکلوتا بیٹا، جس طرح سغرا کا اکلوتا بیٹا تھا جس نے اپنے بیٹے کی دنیا برباد کر دی، اسی طرح اس کی بیٹی نے بھی اپنی ماں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے بیٹے کی زندگی تباہ کر دی۔ اس کو اپنے ساتھ ملایا اور پھر اس کے بعد زارا کی لاش کو کس طرح سے ان لوگوں نے ٹھکانے لگایا۔ آج میں سمجھتا تھا کہ میرے پاس کچھ اور بھی خبریں تھیں، شاید آپ لوگ اس خبر کو سننے کے بعد آپ کے دکھ میں تھوڑی سی کمی آئے گی کہ بالآخر کسی کو تو انصاف ملا۔ اب کیا ہوگا؟ اصل بات یہ ہے، اب یہ ہوگا کہ یہ جو قاتل ہیں یہ سرکاری طور پر مہمان بن کر جیل میں رہیں گے، آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسوں پر یہ کھانا کھائیں گے، صبح شام دوپہر ان کی جو ایک انسانی حقوق کے مطابق ان کی بھی دیکھ بھال کی جائے گی، ان کو تحفظ دیا جائے گا۔ اب یہ ہوگا، اب زارا کا وہ والد جو اس دکھ اور کرب میں مبتلا ہے، وہ اپنی بیٹی کو انصاف دلانے کے لیے کبھی لاہور، کبھی گجرانوالہ، کبھی سیالکوٹ، کبھی کہاں تو کبھی کہاں دھکے کھائے گا، کیونکہ اس ملک میں انصاف نہیں ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ زارا کو انصاف اس قانون میں یا اس پاکستان میں دیا جائے گا جو اس کے ساتھ ظلم ہوا، اور اس کے ساتھ ظلم کرنے والوں کو سرکاری طور پر اب مہمان بنا دیا گیا۔ اب لاکھوں کروڑوں روپے جو لگائے جائیں گے وہ زارا کے والد کی طرف سے لگائے جائیں گے، کیونکہ یہاں پر انصاف نہیں ملتا، بلکہ انصاف لیتے لیتے آپ اس قدر کنگال ہو جاتے ہیں، آپ کے پاس کچھ نہیں بچتا۔ پہلے آپ کا جانی نقصان ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کا مالی نقصان ہوتا ہے۔ اور وہ لوگ جن لوگوں نے یہ ظلم کی انتہا کر دی، جیل میں سکون سے زندگی گزاریں گے، اور شاید ان کو ان کے کیے کی سزا ملے یا نہ ملے، لیکن زارا کو کب انصاف ملے گا؟ زارا کے والد کا جب میں نے انٹرویو کیا تھا، جب میں پہلی بار ان کے گھر گیا تھا، تو زارا کے جو تایا ابو تھے انہوں نے کہا تھا کہ اب ہمیں انصاف نہیں ملے گا، بلکہ اب ہم انصاف کے لیے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر دیں گے، تب بھی شاید ہمیں انصاف نہ ملے۔ لیکن یہ آپ کو، ہمارے اعلیٰ حکمرانوں کو، اعلیٰ افسرانوں کو، عدالت میں بیٹھے ان جج صاحبان کو جن کی اپنی بھی بیٹیاں ہوں گی، ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ بالآخر ہم نے اس کیس کا کیا فیصلہ دینا ہے۔ ناظرین، اس کیس کے متعلق میں نے اب تک تمام تر حقیقت اور ہر قسم کی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ آنے والے بھی اس کیس میں جو بھی پیش رفت ہوگی اس کے بارے میں بھی میں آپ کو آگاہ کروں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔